का शहजादा शहजादा प्रिंस ऑफ पीस प्रिंस ऑफ पीस प्रिंस ऑफ पीस प्रिंस ऑफ पीस। वेलकम बैक। आपको ब्रेक के बाद खुश आमदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं प्रिंस ऑफ पीस। आज के गेस्ट जो हैं उनमें पहले गेस्ट जनाब रेवरेंड फतरत सलामत साहब हैं, बड़ी खूबसूरत उन्होंने गुफ्तगू की ब्रेक पर जाने से पहले, और दूसरे गेस्ट है जनाब पास्टर आशिर सलामत साहब। गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे और मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब रेवरेंड फतरत सलामत साहब से कि वो हमारे नाजरीन की जो आज का मौजू है उस पर मज़ीद रहनुमाई फरमाएँ। जी भाई साहब। बहुत शुक्रिया जी। मैं दोबारा से डॉक्टर साहब उसी हवाले पर आना चाहता हूँ जी जो हमने बुनियादी तौर पर शुरू में पढ़ा था कि बेईमानों के साथ ना हमवार जुए में ना जुतो। मैं उन जुओं का जिक्र करना चाहता हूँ जिसके बारे में मुक़द्दस पौलुस रसूल तालीम देना चाहता था, और मैं ये भी बिलखसूस बयान करना चाहता हूँ कि ये रहनुमाई जो किताब मुक़द्दस में रूहुल कुद्स की तरफ से लिखवा दिया गया, जी जी, ये रहनुमाई सिर्फ करंथुस की कलीसिया के लिए नहीं थी, बिल्कुल। बल्कि ये रहती दुनिया तक के सारे ईमानदारों के लिए है। जी जी, और उन सब के लिए ये मेरे दानिश में ये एक हुक्म की हैसियत रखता है कि बेईमानों के साथ ना हमवार जुए में ना जुतो। मैं उन जुओं का भी जिक्र करना चाहता हूँ। ओरिजिनली जुआ जो है वो अगर हम इसकी डेफिनेशन करें तो ये एक लठ है, लकड़ी है। जी जी, और उस लकड़ी को दो बैलों के कंधों पर रखा जाता है और वो बैल उससे जोर लगाते हैं, और वो उन दोनों का जब मतवाजी तौर पर उनको बांधा जाता है, उन दोनों का बैलेंस होना ज़रूरी है। बहुत अच्छे। अगर किसी बैल के साथ गधे को बांध देंगे, बच्चिया को बांध देंगे, वो ना हमवार जुआ हो जाएगा, उनका तवाज़न खराब हो जाएगा। और किसी गधे के साथ मासूम गाय को नहीं बांध सकते, और बैल के साथ आप किसी भैंसे को नहीं बांध सकते। इसी तरह किसी छोटे से बकरे के साथ हाथी को नहीं बांध सकते। ये ना हमवार जुए हैं। जी जी जी। और जो इनका मतलब है जो मैं ख़ास बात करना चाहता हूँ, और मैं पाकिस्तानी मुआशरे, पाकिस्तानी मसीही मुआशरे में के बारे में जो ख़राबियाँ पैदा हो रही हैं, जो बिगाड़ पैदा हो रहा है, मैं उसकी तरफ आप बात को लेकर जाना चाहता हूँ, ताकि बहुत से लोग जो हैं वो अपनी आइडेंटिटी ना जानने के सबब से, अपनी हैसियत ना जानने के सबब से कि मसीह में हमारी क्या शनाख्त है, वो दीगर कौमों के साथ बाइंडिंग एग्रीमेंट्स में जा रहे हैं। वो बाइंडिंग एग्रीमेंट्स जो हैं, सुनिए, मैं आपके टेलीविज़न की वसातत से बड़ी ख़ास बात करना चाहता हूँ। वो बाइंडिंग एग्रीमेंट्स पॉलिटिकल भी हो सकते हैं, कारोबारी भी हो सकते हैं, और मैरिटल भी हो सकते हैं, और खुदा का कलाम इन सारी बातों से मना करता है। और यहाँ पर जो इन लफ्ज़ों का मफ़हूम है कि बेईमानों के साथ ना हमवार जुए में ना जुतो, वी शुड नॉट गो इनटू बाइंडिंग एग्रीमेंट्स विद अदर नेशंस। हमें किसी तरह के भी, हमें उनसे देखें, हम उनसे अलग नहीं हो सकते, हम उनसे मोहब्बत करते हैं, हम उनसे प्यार करते हैं, हम उनके साथ मिलजुल कर रहना चाहते हैं, हम समाजी तौर पर। आप लफ्ज़ एग्रीमेंट यूज कर रहे हैं, लेकिन बाइंडिंग एग्रीमेंट और बिलखसूस हमें मैरिटल बाइंडिंग एग्रीमेंट्स में नहीं जाना, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा नाहमवार जुआ है। गैर-क़वामी शादी से मना किया गया। जी, पाकिस्तान में वाज़े तौर पर पाकिस्तानी मसीही मुआशरे में, मैं आपके टेलीविज़न की विसातत से मसीही बेटियों को, मसीही बेटों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि खुदा के कलाम पर ध्यान रखें, अपनी शनाख्त को पहचानें कि आप कौन हैं। आप खुदा के लोग हैं, खुदा के बेटे और बेटियां हैं, और आप के लिए ज़रूरी है कि आप अपने बाइंडिंग एग्रीमेंट्स, ख़ुसूसन मैरिटल एग्रीमेंट्स जो हैं, ये एक पाक कॉवेनेंट है। बिल्कुल, ये बहुत बड़ा मसीही शादी एक बहुत अहम बात है। इसकी खूबसूरती देखें ना कि ये मुआहिदा नहीं है, ये अहद है। बिल्कुल से अहद है। जी जी बिल्कुल। और ईमानदारों को दीदा नानिस्ता कभी भी बेईमानों के साथ बाइंडिंग एग्रीमेंट्स में नहीं जाना चाहिए। और जब वो ऐसा करते हैं तो फिर वो इंतहाई दुख उठाते हैं, बहुत ज़्यादा दुख उठाते हैं, कर्ब की हालत में चले जाते हैं, और फिर उससे ना सिर्फ उनकी बल्कि शख्सी खानदान की बदनामी, बल्कि मसीह के नाम की भी तौहीन होती है। सो हमें इन बातों को भी समझना चाहिए कि ईमानदारों को ईमानदारों की रिफाकत में, बेईमानों के साथ ना हमवार जुए में नहीं जुटना चाहिए। और एक और मैं इस पे बात करना चाहता हूँ आपकी इजाज़त से। जी ज़रूर।
सो जिस मुआशरे में हम रह रहे हैं वहाँ पर अक्सरियती जो लोग हैं, हमें देखना चाहिए कि हमें उनके साथ मिलजुल कर रहना है, लेकिन कभी भी शादी ब्याह के मामले में हमें बड़ी मोहतात अंदाज से हमारे नौजवान बच्चों को चाहिए कि वो इस बात पर गौर करें कि कभी भी वो ऐसे एग्रीमेंट्स में ना जाएं, क्योंकि इससे दोनों तरफ बहुत बड़ा कर्ब और बहुत बड़ी तकलीफ पैदा होगी और खुदा के नाम की भी तौहीन होती है। खुदा की पाक मर्जी यही है कि वो अपने लोगों के साथ शादी ब्याह के एग्रीमेंट करें। इस तरह वो ये जो लोग ऐसा कर रहे हैं वो खुदा के कलाम के ख़िलाफ़ चल रहे हैं, खुदा के कलाम के ख़िलाफ़ वो बात कर रहे हैं। तो मैं ये ज़ोर दे के बात कहना चाहता हूँ कि इन बातों से बाज रहें, इन बातों को देखें और अपनी पहचान पर गौर करें कि हम कौन हैं, हम कौन हैं। अगर हम किताब मुक़द्दस का मुताला करें तो बाइबल मुक़द्दस में अहद अतीक में भी ये हुक्म दिया गया था कि तुम ना अपनी बेटियां उनको देना और ना उनकी बेटियां लेना। लेकिन आज मैं आपके प्रोग्राम की विसातत से ये भी बताना चाहता हूँ कि इसकी बहुत सी वजूहात हैं, समाजी वजूहात हैं, मुआशी वजूहात हैं और बिलखसूस तालीमी वजूहात भी मौजूद हैं। चूँकि हमारे क्रिश्चियन जो मसीही बच्चे हैं वो तालीमी मेयार में बहुत पीछे रह जाते हैं। खुशकिस्मती मैं इसको कहूँगा, मैं इसको मनफी अंदाज से नहीं सोचता, खुशकिस्मती से हमारी बच्चियाँ बहुत ज़्यादा पढ़ जाती हैं और बच्चे जो हैं वो कम पढ़ते हैं। ये एक बहुत बड़ी वजह है और इसके पीछे कुछ और अवामल भी कार फरमाया है। ज़िंदगियों के अंदर ऐशो इशरत का अपनी ऐशो ज़ाती शख्सी लालच उनके अंदर आ जाता है कि हमें बहुत बड़ी गाड़ी मिल जाएगी, हमें बड़ा घर मिल जाएगा, आराम साइश की ज़िंदगी मिल जाएगी और फिर इसके साथ साथ उनके मुफादात वजह बन जाते हैं। और फिर बहुत से नौजवान लोग जो हैं वो चूँकि जज्बाती तौर पर सोचते हैं, वो आइडियल की तलाश के चक्कर में पड़ जाते हैं, तो इस तरह वो खुदा के कलाम के ख़िलाफ़ बात करते हैं। ये काम खुदा के कलाम के खिलाफ है। आप कुछ कहना चाह रहे हैं? जी पादरी साहब बड़ी अहम बात कर रहे हैं और ये बहुत खास पॉइंट है भाई साहब जो आपने बड़ी हाईलाइट किया है इस जगह पर, खासतौर पर पाकिस्तान के अंदर हम देख रहे हैं। जी। और जब हम हैसियत और मुकाम की पहचान की शनाख्त आइडेंटिटी की बात कर रहे हैं तो जो बाइबल मुक़द्दस में से अहद जदीद में से दूसरा करंथियों 6 बाब उसकी 14वीं आयत का हवाला पादरी साहब ने इसको पढ़ा था, उसके अगले अल्फाज की तरफ मैं आपको लेकर जाना चाहता हूँ। यहाँ पर लिखा है, बेईमानों के साथ ना हमवार जुए में ना जुतो, क्योंकि रास्तबाजी और बेदीनी में क्या मेल जोल या रोशनी और तारीकी में क्या शराकत। खुदावंद यसु मसीह ने मत्ती की अंजील में खुद फरमाया था कि दुनिया का नूर मैं हूँ और तुम दुनिया के नूर हो। ये भी एक शनाख्त है कि मसीही की कि वो दुनिया के लिए इस दुनिया की तारीकी में नूर है। अगर नूर की रोशनी ख़त्म हो जाएगी तो फिर वो तारीकी में गुम हो जाएगा, उसकी अपनी कोई पहचान कोई शनाख्त ख़त्म हो जाएगी। और अल मसीह ने मत्ती की अंजील में ही एक और शनाख्त, एक और पहचान बताई कि तुम दुनिया के नमक हो। नमक की अहमियत तब तक है जब तक उसका अपना एक मज़ा, उसकी अलग पहचान है। अगर उसका मज़ा जाता रहेगा तो उसकी कोई कदर कीमत नहीं है, सिर्फ वो पाँव के नीचे रोंदा जाएगा। और ऐसे तमाम लोग जिन्होंने अपना मज़ा छोड़ दिया, अपनी अलग पहचान आइडेंटिटी को छोड़ दिया और उन्होंने उसको अपने पाँव के नीचे रोंदा, तो आज खुद वो दूसरों के पाँव के नीचे रोंदे जा रहे हैं। इसको मैं इस बात के साथ ऐड करना चाहता हूँ। दुनिया का नूर है। ज़बरदस्त ज़बरदस्त, बिल्कुल ये बहुत ज़रूरी है। और दुनिया तारीक हो जाएगी अगर हमने रोशनी देना छोड़ दी। डीएम मोडी बताते हैं कि एक दफ़ा अमेरिकी साहिल के ऊपर एक जहाज़ जो है वो उसमें तूफ़ान आया वहाँ पर, तो जब वो तूफ़ान आया तो वो बताते हैं कि कप्तान और पायलट और सारी टीम बड़ी वो स्ट्रगल कर रहे थे कि ये जहाज़ पहुँच जाए, लंगर अंदाज हो जाए। तो वो कहते हैं कि करीब जाने से पहले रास्ते में एक बहुत बड़ी पहाड़ था कोई, वो उसके साथ टकराया और उसमें सारे लोग मारे गए। वो कहते हैं उसके क्रैश और तबाह होने की वजह ये थी कि जो समुद्र में लो पार्ट की बत्तियां होती हैं उन्होंने रोशनी देना बंद कर दी थी। तो यानी जो नीचे की बत्तियां थी वो बुझ गई थी। तो हम इस दुनिया में लो पार्ट की रोशनियां हैं। बिल्कुल सही फरमाया। अगर हम रोशनी देना छोड़ देंगे तो दुनिया तबाह हो जाएगी।
یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی روشنی کو، اپنے نور کو جو ہے وہ ہمیشہ قائم رکھیں، اس کی قدر کریں اور دوسروں تک مسیح کی روشنی لے کر جائیں۔ جی آپ کچھ اور فرمائیں گے؟ جی میں ذکر کر رہا تھا کہ جو میرٹل بائنڈنگ ایگریمنٹس ہیں، جی جو لوگ بدقسمتی سے اس میں چلے جاتے ہیں، ان کے نتائج انتہائی خطرناک نتائج ہیں، اور میں اس میڈیا کی وساطت سے، ٹیلی ویژن کی وساطت سے ان تمام نوجوانوں کو یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ آپ غور کیجئے کہ جب آپ اپنی شناخت کو چھوڑ دیں گے تو ان کی اپنی پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کی اپنی شناخت گم ہو جائے گی، ان کی اپنی آئیڈینٹی کوئی نہیں رہتی، معاشرے میں ان کا کوئی مقام نہیں رہتا، اور پھر ایسے لوگوں کو جو نتائج بھگتنے پڑتے ہیں وہ انتہائی خطرناک ہوتے ہیں، انتہائی بھیانک ہوتے ہیں۔ ان کے اندر بعد میں احساس تنہائی پیدا ہوتا ہے، اور جو اکثریتی چھوڑ بھی دیا جاتا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ جن لوگوں نے ایسا کیا کچھ عرصہ، ایک دو ان کو مطلب بیبی ہوئے، پیدا بچے ہوئے، تو اس کے بعد چھوڑ دیا گیا، اس کے بعد کچھ نہیں ہوا۔ جی ان کے بعد میں جو ہے نا وہ ان کا جو مقام ہے، اکثریتی کمیونٹی ان کو چونکہ اس طرح سے قبول نہیں کرتی، تو پھر وہ اور اپنے فیملیز میں بھی نہیں وہ رکھتے، اپنے خاندان میں قبولیت کہیں پہ بھی کہیں بھی نہیں ہوتی ان کی۔ اور پھر میں نے یہ بھی دیکھا کہ وہاں پر ان ایسے لوگوں پر، ایسے جو نوجوان ایسے غلط فیصلے کرتے ہیں، جسمانی تشدد، طلاق اور بہت سے نتائج، اتنے خطرناک نتائج بعد میں وہ بھگتنے پڑتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ہوتا کیا ہے، در بدر کی ٹھوکریں، اپنے گھر سے بھی گئے اور ادھر سے بھی گئے، وہ کیا کہتے ہیں، نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے۔ تو پھر ایسے لوگوں کے لیے بہت زیادہ ہم بڑے زور سے یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، اور ایک بہت ہی بڑی زوردار بات جو میرے دل میں خدا نے ڈالی ہے وہ میں کرنا چاہتا ہوں۔ تمام نوجوان بیٹے بیٹیاں، تمام نوجوان لوگ جو میری آواز کو سن رہے ہیں، ان کو میں دل سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ اس زمین پر خدا کی مخلوق کے طور پر زندگی گزارنا چاہتے ہیں یا خدا کے فرزند کے طور پر، خدا کے بیٹے بیٹیاں بن کر۔ خدا نے ہمیں مسیح کے وسیلے سے، ہم پر یہ فضل ہوا کہ ہم مسیح کے وسیلے سے خدا کے بیٹے بیٹیاں کہلاتے ہیں، اور ہم ہیں بھی، بالکل ہمیں پکا یقین ہے کہ اس نے ہمیں اپنے خاندان کا حصہ بنایا ہے۔ کیا آپ خدا کے خاندان کا حصہ بن کر اس زمین پر اپنی پہچان کو قائم کرنا چاہتے ہیں، یا عمومی طور پر ہم خدا کی ساری مخلوقات کے لیے خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں؟ لیکن میں ایک سوال اٹھانا چاہتا ہوں، اس سوال پر غور کیجئے، سوچئے اور دھیان دیجئے کہ کیا آپ عمومی مخلوق کے طور پر اس زمین پر ایگزسٹ کرنا چاہتے ہیں، سروائیو کرنا چاہتے ہیں، اپنی زندگی گزارنا چاہتے ہیں، یا پھر خدا کے فرزند، خدا کے بیٹے کے طور پر، خدا کی بیٹی کے طور پر زندگی گزارنا چاہتے ہیں؟ بڑے آنر کی بات ہے یہ، خدا کے فرزند بیٹے بیٹی کے طور پر زندگی بسر، بہت بڑا اعزاز ہے۔ بہت شکریہ پاسٹر پطرس سلامت صاحب، بہت خوبصورت گفتگو کر رہے تھے۔ ابھی ہمارے ساتھ خدا کے خادم پاسٹر عاشر سلامت صاحب بھی ہیں، ان سے بھی مزید جانیں گے کہ آج کے موضوع پر ناظرین کو وہ مزید کیا کہنا چاہتے ہیں۔ جی پاسٹر صاحب۔ جی پادری صاحب، عہد عتیق کے ایمانداروں کی میں بات ابھی کرنا چاہتا ہوں۔ عہد جدید کا ابھی ہم نے بات کی، عہد عتیق کے ایمانداروں کی کیا پہچان اور کیا شناخت تھی، اور اس کے تناظر میں ایک عبرانیوں کے خط میں سے ایک حوالہ آپ سب کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اس حوالے پر غور کیجئے، عبرانیوں کا خط اور اس کا 11واں باب، اس میں سے ہم دیکھیں گے ایک بڑی خاص پہچان ایمانداروں کی ہے، اور خدا کا بندہ ابراہم، اسحاق، یعقوب جتنے عہد عتیق کے ایماندار تھے، ان کو اپنی اس پہچان کا پتہ تھا، اور وہ بڑے واضح طور پر جانتے تھے کہ ہماری کیا پہچان ہے اور ہماری کیا شناخت ہے۔ عبرانیوں اس کا 11واں باب اور اس کی 8ویں آیت سے تلاوت کروں گا۔ یہاں پر لکھا ہے، ایمان ہی کے سبب سے ابراہم جب بلایا گیا تو حکم مان کر اس جگہ چلا گیا جسے میراث میں لینے والا تھا، اور اگرچہ جانتا نہ تھا کہ میں کہاں جاتا ہوں، تو بھی روانہ ہو گیا۔ ایمان ہی سے اس نے ملک موعود میں اس طرح مسافرانہ طور پر بود و باش کی کہ گویا غیر ملک ہے۔ یہاں پر ایک بڑے خاص الفاظ لکھے ہیں کہ وہ ایماندار جو عہد عتیق کے ایماندار تھے،
ان کو لکھا ہے کہ وہ پتہ نہیں تھا کہ کہاں پر جانا ہے، لیکن وہ خداوند کے حکم کو مان کر اس کی تابعداری کی، اور وہ جانتے تھے کہ وہ اس زمین پر مسافر اور پردیسی ہیں۔ یہ بڑی اہم شناخت ہے جو آج کے ایماندار کو بھی یاد رکھنی ہے کہ خداوند نے مجھے اس دنیا میں سے چن لیا ہے، اور اب میں اس دنیا میں تو ہوں، لیکن اس دنیا میں ایک مسافر کی طرح زندگی بسر مجھے کرنی ہے۔ میرے جو ہے رویوں سے پتہ چلنا چاہیے، مجھے اپنے ایمان کا اظہار اس طرح سے کرنا چاہیے کہ میں اس زمین پر مسافر ہوں، کیونکہ مسافر ہونا ایک سپرٹ ہے، اور ہر ایماندار، حقیقی ایماندار کے اندر یہ سپرٹ ہوتی ہے کہ میرا حقیقی وطن یہ نہیں ہے جہاں پر میں ہوں، بلکہ مجھے اپنے اصل وطن میں اس ملک میں جانا ہے جو خداوند نے میرے لیے تیار کیا ہے۔ اور یہاں پر رہتے ہوئے ایک آخری بات کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ بہت سے، اور یہ ایک گلہ بھی ہے اور ایک نصیحت کے طور پر بھی یہ بات کرنا چاہتا ہوں تاکہ میرے سننے والے اس بات پر غور کریں۔ آج بہت سے مسیحی جو مسیح کے نام سے کہلاتے ہیں، ان کے رویوں سے یہ پتہ نہیں چلتا کہ وہ مسافر ہیں۔ ان کے رویے اس قسم کے ہوتے ہیں کہ جیسے یہاں پر ہم نے ادھر پرماننٹلی فائنل ڈیسٹینیشن ہی ان کی یہ ہے، اور ہم نے پرماننٹلی یہاں پر رہنا ہے۔ اور اس طرح کے وہ اپنے، ابھی پادری صاحب نے گفتگو کی، ان کے کاروبار میں وہ دھوکہ بازی، دنیا دار لوگوں کے طریقے، ہر طرح کے شادی بیاہ میں، ہر طرح کے سماجی معاملات میں وہ اس طرح کا رویہ ظاہر کر رہے ہیں جیسے انہوں نے ہمیشہ کے لیے یہاں پر ہی رہنا ہے۔ لیکن ایک ایماندار، حقیقی ایماندار مسیحی جانتا ہے کہ اس کی فائنل ڈیسٹینیشن یہ نہیں ہے، وہ اس زمین پر مسافر اور پردیسی۔ بہت شکریہ پاسٹر عاشر، وقت کی ہمیں تھوڑی ہوتی ہے قلت، تو میں شکر گزار ہوں، آپ نے بہت، آخر میں آپ کچھ فرما دیں۔ جی، میں آخری چند باتیں عملی اقدامات کی بات کرنا چاہتا ہوں، اور میں تمام ان لوگوں کو جو ہماری گفتگو کو سن رہے ہیں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ عملی اقدامات، what to do، کیا کیا جائے۔ ہم اگر ساری گفتگو کر بھی لیتے ہیں لیکن آخر میں ہم اگر اس کے عملی اقدامات کے بارے میں نہیں بتاتے، میں مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ اپنی زندگی کو بامقصد بنائیے، اور اس میں 4-5 باتوں پر میں فوکس کرنا چاہتا ہوں، ان پر غور کیجئے۔ سب سے پہلے، سب سے بڑھ کر اپنے خدا سے اپنی محبت قائم کیجئے۔ جب آپ ساری لوگوں سے بڑھ کر اپنے خدا سے محبت قائم کریں گے، پھر آپ کو اپنی شناخت مل جائے گی، پھر آپ کو پتہ چلے گا who you are، who we are۔ جیسے جان کیلون کا آپ نے ایک تھاٹ شیئر کیا تھا کہ وہ کہتے ہیں کہ بھی اگر خالق کی پہچان نہیں ہے تو پھر اپنی پہچان کہاں ہوگی۔ تو سب سے بڑھ کر اپنے خدا سے پیار کرنا۔ دوسری بات، خدا کے خاندان کا حصہ بنیے۔ بہت اچھا۔ اگر آپ خدا کے خاندان کا حصہ نہیں بنیں گے، آپ اپنی پہچان کھو دیں گے۔ اور پھر تیسری بات جو عملی قدم میں بتانا چاہتا ہوں، اس زمین پر اگر آپ نے توبہ کی، بپتسمہ لیا، آپ خدا کے خاندان کا حصہ بن گئے ہیں، تو روز بروز مسیح کی مانند بنتے جائیں۔ آپ ہماری زندگی میں، ایک ایماندار کی زندگی میں، مسیحی کی زندگی میں یہ انتہائی اہم ہے کہ وہ ہر روز مسیح میں بڑھے، اس کی روحانی زندگی ترقی کرے، اور وہ روحانی طور پر، جسمانی طور پر، عقلی طور پر، زندگی کے سارے پہلوؤں میں وہ ترقی کرے، اور وہ مسیح کی بالآخر دیکھیں، ابھی ہم مسیح کی صورت پر ڈھلتے جاتے ہیں، ابھی ہم مسیح کی مانند نہیں ہوئے، ہم کامل نہیں ہوئے، ہم کاملیت کی طرف قدم بڑھا رہے ہیں۔ سو تیسرا عملی قدم یہ ہے کہ اگر آپ کو نجات کا مکاشفہ مل گیا تو پھر آپ ہر روز مسیح میں آگے قدم بڑھانے کی طرف آگے بڑھیے۔ اور آخری بات جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اپنی ابدیت پر یقین رکھیے کہ آپ جیسے عاشر صاحب فرما رہے تھے، بالکل۔ اچھا، میں پاسٹر عاشر کی ایک بات کو اون کرنا چاہتا ہوں، اور تھوڑا سا اس کو میں یہاں پر ایک بڑی خاص بات کو بیان کرنا چاہتا ہوں۔ ہر مسیحی کو یہ جاننا چاہیے کہ وہ بدن کی حالت میں پردیسی اور مسافر ہے، لیکن وہ روح کی حالت میں مقدسوں کا ہم وطن ہے۔ بہت اچھا، زبردست، مقدسوں کا ہم وطن ہے۔ اعلیٰ جی، بہت شکریہ، زبردست جی۔ میں بہت شکر گزار ہوں ریورنڈ پطرس سلامت صاحب، آپ تشریف لائے، تھینک یو سو مچ۔ پاسٹر عاشر، آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ نے بہت خوبصورت گفتگو کی۔ ناظرین، یقیناً آپ سبوں نے بہت زیادہ برکت حاصل کی ہے، میں نے بھی کی ہے، ہم سب مل کر سیکھتے ہیں خدا کے کلام سے، ہر روز تازہ ہوتے ہیں اور بڑھتے ہیں اس کی پہچان میں، اس کے عرفان میں۔ تو خدا ان کی شکر گزاری ہو ساری باتوں کے لیے۔
جتنے بھی ناظرین ہمارے اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ ان پروگرامز کو یوٹیوب پر دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل PMI TV کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ ان پروگرامز کو وہاں بھی دیکھ سکیں. اپنی آرا فیڈ بیک ضرور دیں. اسکرین پر نمبرز موجود ہیں، آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. کیپ واچنگ PMI. Prince of Peace, Prince of Peace.